अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, जहांगीर तरीन और कप्तान के दरमियान सुलह सफाई की कोशिशें की जा रही हैं और लग रहा है कि आखिरकार कप्तान ने जहांगीर तरीन और उनके ग्रुप के सामने हथियार डाल दिए हैं, घुटने टेक दिए हैं, ये दस्तबरदार कर दिया है। क्या मजबूरी खान साहब की इतनी है नहीं है, इस पर बात करूंगा। और खान साहब के लिए ये तसर पहले था कि जी खान साहब समझ रहे हैं कि ये मुझे ब्लैकमेल करने की कोशिश की जा रही है जहांगीर तरीन और राजा रियाज और इनके ग्रुप की जानिब से, तो मैं किसी ब्लैकमेलिंग में नहीं आऊँगा। लेकिन जितने लोगों की तादाद जहांगीर तरीन के पास गई है, MNAs और MPs की तादाद, उसके बाद हुकूमत को अपनी परेशानी लगी और हुकूमत की परेशानी बढ़ गई कि भाई जहांगीर तरीन वाकई चाहें तो ये हमारी जो मरकज़ी हुकूमत और सूबाई पंजाब की हुकूमत जो चंद वोटों पर खड़ी है वो तो चुटकी में वो गिरा सकते हैं। तो अब उसके बाद वफाकी वज़रा के लिए ख़बरें चल रही हैं कि जी वो मैदान में आ गए हैं, वज़ीर आज़म को कायल करने की कोशिश की जा रही है, दोनों के दरमियान कोऑर्डिनेशन की जा रही है कि मुलाकात तय हो जाए। इस मामले पर आज बात करूंगा, लेकिन डिटेल में जाऊं तो उससे पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त करूंगा जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या चैनल पहली दफ़ा देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जो अपडेट्स हैं पॉलिटिकल वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, वफाकी वज़रा कुछ जो हैं वो कोशिश कर रही हैं, ख़बरें ये चली हैं कि कोशिश की जा रही है कि वज़ीर आज़म इमरान ख़ान और जहांगीर तरीन के दरमियान सुलह सफ़ाई कराई जाए, मुलाकात कराई जाए। पहले वज़ीर आज़म ये कहते रहे हैं, क्योंकि वज़ीर आज़म ने ख़ुद अभी रिसेंटली ये मीडिया टॉक में कहा है कि वो जहांगीर तरीन के साथ मिलने के लिए, बैठने के लिए और उनके तहफ़्फ़ुज़ात सुनने के लिए तैयार हैं। ये हमारे दोस्त हैं अब्बास शबीर, समा TV के रिपोर्टर हैं, उन्होंने सवाल किया, मैं ख़ुद सुन रहा था वज़ीर आज़म के मीडिया टॉक को। तो वज़ीर आज़म ने कहा कि जी देखें, किसी के रिज़र्वेशन है पार्टी में तो वो मैं सुनने के लिए तैयार हूँ, लेकिन पहले ऐसी सिचुएशन नहीं थी जब तक जहांगीर तरीन ने डिनर और नाश्ते पर MNAs और MPs को नहीं बुलाया था, PTI के लोगों को, तब तक ये सूरत हाल खान साहब की नहीं थी, खान साहब का ये मौक़िफ़ सामने नहीं आया था ऐसा। जिस दिन से जहांगीर तरीन ने लाहौर कोर्ट में, बैंकिंग कोर्ट में समाअतों पे गए और फिर नाश्ते पर MPs और MNAs को बुलाया कि भाई जो पार्टी में मेरे हामी हैं वो आ जाएं, उनको 20 लोगों को बुलाया था, 17 की कंफर्मेशन थी लेकिन 8-10 आ गए। उसके बाद फिर डिनर दिया जहांगीर तरीन ने, उसमें 29 लोग आए जिनमें से 8 MNAs और 21 जो हैं MPs। अब पंजाब असेंबली के 21 MPs, ये तो अभी तो फर्स्ट फेज़ था समझ ले, और ये आगे मामला बढ़ भी सकता था क्योंकि कहा जा रहा है कि 50 से ज़ायद जो हैं MNAs और MPs जहांगीर तरीन के साथ हैं। तो जहांगीर तरीन के साथ जो लोग थे उन्होंने फिर वज़ीर आज़म को ख़त भी लिखा, उनसे मुलाकात के लिए टाइम मांगा कि वज़ीर आज़म के साथ वो जहांगीर तरीन का मामला उठाना चाह रहे हैं कि जहांगीर तरीन के साथ पार्टी में ज़्यादती हो रही है, इंतकामी कार्रवाई का निशाना बनाया जा रहा है जहांगीर तरीन को और पार्टी में ऐसा नहीं होना चाहिए। इंसाफ मांग रहे हैं जहांगीर तरीन, तो उनके साथ इंसाफ होना चाहिए। वज़ीर आज़म कह रहे हैं कि भाई जी FIA की रिपोर्ट्स हैं, इंक्वायरीज़ रिपोर्ट्स हैं और जो उनमें मुलविस हैं उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई होनी चाहिए। जो माफियाज़ हैं, मुल्क को लूटा है इन्होंने, गरीब आवाम को बहुत बड़ा नुकसान दिया है, अब उनमें जहांगीर तरीन भी शामिल हैं क्योंकि FIA की रिपोर्ट ने जहांगीर तरीन को भी शामिल किया है, खुसरो बख्तियार को भी शामिल किया है, उनके भाई हैं खुसरो बख्तियार के। तो जहांगीर तरीन को तो टारगेट किया जा रहा है लेकिन खुसरो बख्तियार को वजारतें दी जा रही हैं, वजारत में वो बैठे हैं, उनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई नहीं हो रही, सिर्फ जहांगीर तरीन के ख़िलाफ़ कार्रवाई हो रही है। तो जहांगीर तरीन को यकीनन इस पर रिज़र्वेशन है कि मुझे ही टारगेट क्यों किया जा रहा है। उन्होंने ख़ुद कहा भी है कि भाई एक अकेला जहांगीर तरीन ही आपको नज़र आया है, ये इतनी 80 शुगर मिल्स में से एक जहांगीर तरीन की आपको नज़र आई है, बाकी किसी की नज़र नहीं आ रही। तो ये उनका ये मौक़िफ़ है और उनके साथियों का कि वज़ीर आज़म के इर्द गिर्द जो लोग बैठे हैं वो वज़ीर आज़म के कान भर रहे हैं, वज़ीर आज़म को वर्गला रहे हैं, भड़का रहे हैं,
اور مس گائیڈ کر رہی ہیں وزیر اعظم کو جہانگیر ترین کے حوالے سے، دوریاں انہوں نے پیدا کی ہیں وزیر اعظم اور جہانگیر ترین کے درمیان۔ تو جہانگیر ترین اب وہ ظاہر ہے انہوں نے بھی کہہ دیا تھا علی اعلان کہ بھائی میں پی ٹی آئی میں ہی ہوں اور پی ٹی آئی میں ہی رہوں گا، میں کہیں نہیں جا رہا۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی ظاہر ہے دیکھ رہی تھی، پیپلز پارٹی نے تو خبریں بھی چلوا دیں، ٹویٹ کروا دیے کہ بھائی جہانگیر ترین کی ملاقات ہونے جا رہی ہے آصف علی زرداری سے، بہت بڑی ملاقات کل ہونے جا رہی ہے۔ لیکن اسی دن ہی جہانگیر ترین نے تردید کر دی کہ آصف علی زرداری سے کوئی ملاقات میری نہیں ہونے جا رہی، اور میں پی ٹی آئی بھی نہیں چھوڑ رہا، پی ٹی آئی کے اندر ہی ہوں، اور پی ٹی آئی سے ہی انصاف مانگ رہا ہوں کہ میرے ساتھ انصاف کیا جائے اور مجھے ٹارگٹ نہ کیا جائے، مجھے دور نہ کیا جائے، اس نہج پر نہ پہنچایا جائے کہ پھر وہ ظاہر سال سوا خاموش بھی رہے تھے۔ اس کے بعد اب انہوں نے بولنا شروع کیا ہے۔ تو جیسے ہی انہوں نے ڈنر کا اور عشائیے کا اور لوگوں کو سے رابطوں کا سلسلہ شروع کیا تو 29 لوگ دیکھ کر وزیر اعظم اور ان کے جو ساتھی ہیں ان کے بھی طوطے اڑ گئے ظاہر ہے۔ تو انہوں نے بھی دیکھا کہ بھائی عثمان بزدار کی حکومت 6 ووٹوں پر اس وقت کھڑی ہے، 186 ارکان وزیر اعلیٰ بننے کے لیے، وزیر اعلیٰ کو حمایت کے لیے چاہیے، 192 ارکان ہیں، تو ظاہر ہے 6 ووٹوں پر وزیر اعلیٰ بنے ہوئے ہیں۔ تو جہانگیر ترین کے پاس تو 21 لوگ گئے تھے، اب ظاہر ہے وہ چاہتے اس تو حکومت گرا سکتے تھے عثمان بزدار کی، لیکن جہانگیر ترین کے لیے بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ ان کو بھی جب تک راولپنڈی سے جب تک اوپر سے حکم نہیں ہوگا، اشارہ نہیں ملے گا، تب تک وہ بھی کوئی جلدی نہیں کریں گے حکومت گرانے کے لیے کوئی اقدام نہیں کریں گے۔ اسی لیے وہ مسلسل کہہ رہے تھے کہ بھائی میں پی ٹی آئی کے اندر ہوں، پی ٹی آئی میں ہی رہوں گا، کہیں نہیں جا رہا، پارٹی نہیں چھوڑ رہا۔ لیکن لوگوں کو اکٹھا کر کے ایک پریشر وزیر اعظم پر ضرور ڈالا ہے جہانگیر ترین نے۔ وزیر اعظم پہلے تو کہتے رہے کہ جی یہ مجھے بلیک میل کر رہے ہیں تو میں کسی بلیک میلنگ میں نہیں آؤں گا، لیکن اس کے بعد جب لوگ دیکھے کہ جی بھائی لوگ تو ان کے پاس ہیں، اور خط بھی وزیر اعظم کو لکھا گیا جہانگیر ترین کے 30 حامیوں کی جانب سے، 30 لوگوں نے دستخط کر کے، یہ راجہ ریاض نے اعلان کیا تھا کہ 30 لوگوں نے دستخط کیے ہیں، وزیر اعظم کو خط لکھا ہے کہ جہانگیر ترین کے لیے ہم بات کرنا چاہ رہے ہیں، ہمیں ٹائم دیں۔ تو اس کے بعد پھر وزیر اعظم کو مشورہ دیا گیا ہے اپنے ساتھیوں کی جانب سے، کابینہ ارکان کی جانب سے، کہ بھائی جہانگیر ترین کے ساتھ معاملات سیٹل کریں۔ اب اس میں ایک اور چیز مجھے بڑی انٹریسٹنگ نظر آ رہی تھی، شہریار آفریدی کو میں سن رہا تھا دنیا ٹی وی پہ، تو شہریار آفریدی سے جب کامران شاہد سوال کر رہے تھے تو شہریار آفریدی نے کہا کہ بھائی دیکھیں یہ ہمارے گھر کا مسئلہ ہے، ہم وزیر اعظم ان کے ساتھ بیٹھے، پارٹی کا مسئلہ ہے، یہ تو ہم بیٹھ سکتے ہیں۔ تو کامران شاہد نے سوال اٹھایا کہ بھائی آپ کے گھر کا مسئلہ کیسے ہے، اربوں روپے قوم کے لوٹے ہیں، الزام ان پر ہے اور ایف آئی اے کی رپورٹ ہے، تو آپ کے گھر کا مسئلہ کیسے ہو گیا؟ آپ جس کو چاہیں معاف کر دیں، جس کو چاہیں آپ اندر کر دیں، تو یہ اس طرح تو نہیں ہوتا۔ تو مطلب یہ جن لوگوں کے خلاف ایف آئی اے نے انکوائری کی ہے اور ان کو تو گرفتار ہونا چاہیے۔ اب یہ وزیر اعظم جب ان کے ساتھ سلو صفائی کرنے جا رہے ہیں جہانگیر ترین کے ساتھ، تو اب یہ ماحول بنایا جا رہا ہے، تاثر دیا جا رہا ہے کہ ہمارے گھر کا مسئلہ ہے، پارٹی کا مسئلہ ہے، ہم جو بھی کریں۔ بہرحال اس حوالے سے کوشش تو کی جا رہی ہے کہ وزیر اعظم اور جہانگیر ترین کے درمیان سلو صفائی ہو۔ کیا ہوتا ہے آگے، وہ جو بھی اپڈیٹ آئے گی وہ بھی بتاؤں گا۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔